Bismillahirrahmanirrahim. ज़ियाउल बंगश MPA PK 82 कोहाट और एडवाइज़र टू CM ऑन साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी खैबर पख्तूनख्वा। मैं आज अपने हलके के अवाम से खुसूसन और पूरे कोहाट से मुखातिब हूँ, कोहाट के अवाम से मुखातिब हूँ और अपने उन लोगों से मुखातिब हूँ जिन्होंने हमें 2013 में भी सपोर्ट किया और 2018 में भी सपोर्ट किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट किया। यहाँ पर आज जिस मौजू पर मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ और वो है DHQ हॉस्पिटल KDA कोहाट के हवाले से। ज़ाहिर बात है कि कुछ दिनों से आप लोग देख रहे होंगे कि रेफर टू पेशावर के मामले पर बहुत ज़्यादा एक हलचल मची हुई है, जिसमें कुछ सियासी तंजीमें जो सियासी फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रही हैं, कुछ समाजी तंजीमें इसमें लगी हुई हैं। और मैं तो बड़ा खुश हुआ था जब मैंने देखा कि कुछ हमारे यंगस्टर जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन कुछ साथी हैं समाजी तंजीमों के और कुछ सियासी ऑर्गेनाइजेशन जो इस कॉज के लेकर आगे बढ़े हुए थे, मुझसे राब्ते हुए थे। तो मैं बड़ा खुश हुआ था कि चलें जो जो इस काम का बेड़ा हमने उठाया हुआ था और सलीम अल्ताफ़ भाई ने इस पर बड़ा काम किया हुआ था और उसको हमने उसके इस एफर्ट्स को हमने रिकग्नाइज भी किया हुआ था। और सेम जब ये दोबारा ये मामला उठा तो मैंने दोबारा उन तमाम ऑर्गेनाइजेशन को जो इस मामले पे काम कर रहे थे उनको हमने रिकग्नाइज किया और अपनी तरफ जानिब से मुकम्मल जो भी सपोर्ट थी वो मैंने उनको यकीन दहानी करवाई कि मैं इंशाल्लाह इस मामले में, क्योंकि देखें यहाँ पे मैं अपने वाम से इसलिए आज मुखातिब हूँ कि इस हॉस्पिटल के इशू पे ये नहीं है कि जी कोहाट में ही ये मामला चल रहा है, ये पूरे सूबे में ये मामला चल रहे होते हैं। लेकिन हुकूमत में ज़ाहिर बात है कि हुकूमत की कुछ ऐसी मामलात होते हैं कि उसमें कमी पेशी आ रही होती है। यहाँ पर मैं सिर्फ अपने वाम को इसलिए बता रहा हूँ कि एक ऐसे इशू को लेकर हॉस्पिटल को बदनाम किया जा रहा था, सिर्फ वो रेफर टू पेशावर के मामले को। हालांकि यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि जब हमारी हुकूमत आई तो ये इस वक्त DHQ हॉस्पिटल में सिर्फ 36 डॉक्टर्स थे। आज माशाल्लाह इस हॉस्पिटल में 165 डॉक्टर्स यहाँ पर हमने सूबाई हुकूमत से ला के यहाँ पे अपॉइंट किए हुए हैं। यहाँ पे पैरामेडिक्स का स्टाफ है। टोटल DHQ हॉस्पिटल में 600 से ऊपर स्टाफ यहाँ पे काम कर रहा है और बड़े अच्छे तरीके से काम कर रहा है, बड़े तनदेही से काम कर रहा है। हमारे सारे डॉक्टर्स यहाँ पे काम कर रहे हैं। लेकिन कुछ ऐसे टेक्निकल इश्यूज होते हैं कि जिसकी वजह से वो मामला पेशावर रेफर किया जाता है। क्योंकि मैं टेक्निकल बंदा नहीं हूँ, मैं जब भी मैं हॉस्पिटल का विज़िट करता हूँ तो मैं अपने MS और डॉक्टर्स जितने भी होते हैं वो मेरे साथ ही होते हैं और हम उनसे पूछते रहते हैं कि जी ये क्या इस तरह इश्यूज हैं। तो वो जब वो टेक्निकली हमें बताते हैं तो हमारे पास तो उस वक्त कोई जवाब नहीं होता। तो मैं उन तमाम लोगों को जो इस हॉस्पिटल के और इस रेफर टू पेशावर वाले मामले पे बहुत ज़्यादा मैं कह सकता हूँ कि सियासत ही कर रहे हैं, क्योंकि कल तक मैंने एक देखा कि रेफर टू पेशावर के मामले पे कुछ ऑर्गेनाइजेशन अब क्रेडिट लेने के चक्करों पे आपस में अब लड़ रहे हैं। मेरी इनसे गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने ये काम आप लोग अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं तो फिर आप लोग मुतहद होकर इस काम को आगे बढ़ाएं। मैं ऑलरेडी हुकूमत में बैठा हूँ और मैं आप लोगों को सपोर्ट के लिए, मैंने पहले भी कहा कि मैं इसमें आप लोगों की मुकम्मल सपोर्ट कर रहा हूँ और मैं सूबाई हुकूमत से इस ज़मन में हमने इसके लिए जो CT स्कैन MRI है उसके लिए ऑलरेडी फ़ंड मंजूर किए हुए हैं और इसका अपना एक प्रोसेस है, वो प्रोसेस वो करके तो जो DHQ हॉस्पिटल में जो CT स्कैन और MRI की जो सहूलियात हैं वो भी इंशाल्लाह पहुंच जाएगी। बाकी डॉक्टर्स ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद हैं, यहाँ पे स्टाफ मौजूद है, सारी जो फैसिलिटीज़ हैं वो यहाँ पे आपको अवेलेबल हैं। तो मेरी गुजारिश ये होगी उन तमाम लोगों से जो इस हॉस्पिटल के इश्यूज़ पे या तो सियासत कर रहे हैं या क्रेडिट लेने के चक्करों में अब एक दूसरे पर सबकत लेने जा रहे हैं। और मैंने जब कल एक पोस्ट देखी और उस पर मेरे इन मोहतरम जो मेरे साथी हैं सियासी तंजीमों के और समाजी तंजीमों के, वो आपस में जिस अंदाज में वो आपस में बात कर रहे थे, मुझे बहुत अफसोस हुआ। मैं तो बड़ा खुश था कि चले हुकूमत में जो लोग बैठे हुए हैं अगर उनके लिए कोई पोजीशन मौजूद होगी तो हमारे कामों में भी तेज़ी आ जाती है। मैं बड़ा खुश था कि चले
اب مزید کام بھی ہم اس کو لے کر آگے چلیں گے، لیکن کل جو حالات میں نے دیکھے ہیں تو مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے۔ میں نے ڈی سی کوہاٹ کو کہا ہوا تھا کہ ان تمام آرگنائزیشن کو آپ اپنے آفس بلائیں، وہاں ڈی ایچ او اور ایم ایس صاحبان ان کو بلائیں، ان کو بٹھائیں اور ٹیکنیکلی ان کو بتائیں کہ ٹیکنیکلی کیا ایشوز ہیں جس بیس پہ یہاں پر یہ ہاسپٹل چلتے ہیں، اور جہاں پر ایشوز ہوتے ہیں تو کس طریقے سے وہ ہینڈل کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں تمام اپنے کوہاٹ کے جتنے لوگ ہیں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں کہ اس دفعہ اس ای ڈی پی میں سی ٹی اسکین اور ایم آر آئی کے علاوہ بہت سارے اور جو ٹیسٹنگ فیسلٹیز کی جو سہولیات ہیں وہ کچھ ڈی ایچ او ہاسپٹل میں پہنچ چکی ہیں اور کچھ اور بھی انشاءاللہ پہنچنے والی ہیں۔ تو میری طرف سے جو بھی ایفرٹس ہیں وہ میں صوبائی حکومت سے وہ کر رہا ہوں، اور وہ چاہے مشینری کی صورت میں ہو یا وہ ڈاکٹرز کی صورت میں ہو، تو تمام سہولیات ہم نے ہاسپٹل کو دی ہوئی ہے۔ اب یہ ہے کہ ہمارے ڈاکٹرز اپنی سروسز کیسے ہمارے لوگوں کو دیتے ہیں۔ میں کچھ دن پہلے بھی میں نے ہاسپٹل کا وزٹ کیا اور وہاں پہ ایم ایس کو یہی بتایا کہ مجھے ایڈمنسٹریشن ٹائٹ چاہیے، ٹائٹ ایڈمنسٹریشن ہوگی تو جتنے بھی اسٹاف ہیں وہ اپنا کام بڑے اچھے طریقے سے کریں گے۔ وہاں پہ میں نے عوام سے بھی اپیل کی کہ آپ لوگ بھی جب ہاسپٹل جائیں تو وہاں پہ ڈاکٹرز کے ساتھ، وہاں کے عملے کے ساتھ بھرپور ان کے ساتھ تعاون کریں۔ تو یہاں پر میں صرف آپ لوگوں سے مخاطب ہونے کا مقصد یہ تھا کہ ڈی ایچ یو ہاسپٹل میں اس وقت جتنی بھی سہولیات ہیں، اگر وہ ڈاکٹر کی صورت میں ہے، وہاں پہ مشینری کی صورت میں ہے، وہ یہاں پر بہت ساری فیسلٹیز اویلیبل ہیں۔ اور ڈی سی کوہاٹ کو میں نے کہا ہوا ہے تو اس میں جتنی بھی سیاسی اور سماجی تنظیمیں ہیں وہ ڈی سی آفس میں بیٹھیں گی، وہاں پہ جو ہاسپٹل کا عملہ ہے وہ ان کے ساتھ بیٹھے گا، جو ٹیکنیکل ایشوز ہوں گے اس پہ بات ہوں گی۔ لیکن میں یہاں پہ دوبارہ اپنے کوہاٹ کے وہ لوگ جن کو جس کے لیے میں ان کا شکر گزار اس لیے ہوں کہ آپ لوگوں نے جب منتخب کیا ہوا ہے تو ہم اس میں باغ دوڑ کر رہے ہیں۔ ہم یہ نہیں ہے کہ جی ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور کچھ کام نہیں کر رہے، لیکن ہم اپنی ایفرٹس کر رہے ہیں، لیکن ٹیکنیکلی کچھ چیزیں ایسی آ جاتی ہیں کہ وہ ہمیں پتہ نہیں ہوتی۔ بہت سارے لوگ یہاں پر ایسے بھی ہیں کہ جی وہ اس ہاسپٹل کے حوالے سے جو لان تان کر رہے ہوتے ہیں تو بالکل کریں، لیکن جو دائرہ کار ہے، جو حد ہے اس کو کراس نہ کریں، کیونکہ ظاہر بات ہے کہ اگر ہم سیاست میں ہیں تو سیاست میں ہم خاموشی، ٹھیک ہے ہم خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس طرح کی لان تان ہو جو آپ ایک حد کراس کر لیں۔ حد کسی نے کراس نہیں کرنی، اور جو بھی چیزیں ہیں وہ اپنے حد میں رہ کے کی جائے تو اچھا لگتا ہے۔ اور باقی میں اپنے کوہاٹ کے لوگوں سے دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ آلریڈی اس ہاسپٹل کے علاوہ لیاقت میموریل ہاسپٹل، اس پہ بھی کافی کام کر رہے ہیں، اور اس کے لیے 1 ارب 6 کروڑ روپے جو منظور ہوئے ہیں اس پہ کافی کام ہو چکا ہے اور مزید بھی ہوگا۔ آخر میں دوبارہ ان تمام آرگنائزیشن کو، سماجی تنظیموں کو اور سیاسی تنظیموں کو میں ان کو ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ ایک پلیٹ فارم پہ آئیں، ایک پلیٹ فارم پہ آپ آئیں۔ آپ خدا را کریڈٹ لینے کے چکروں میں آپ لوگ ایک دوسرے کو گالی گلوچ اور یہ چیزیں نہ کریں۔ آپ ایک بہترین کام کے لیے اگر آگے آئے ہوئے ہیں تو آپ لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پہ آ کے، اور میری کوشش یہ ہوگی کہ ڈی سی آفس میں آپ لوگوں کی نشست کے بعد میں آپ لوگوں کی ملاقات ہیلتھ منسٹر سے بھی کرواؤں گا، تاکہ جو چیزیں آپ لوگ اب دیکھ رہے ہیں تو وہ جب ٹیکنیکلی اور ایڈمنسٹریٹولی آپ لوگوں کو پتہ چلے گی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم کتنی ایفرٹس کر رہے ہیں اور کہاں تک ہم پہنچ چکے۔ تو گزارش ہے کہ آپ لوگ ایک ہو کے جتنے بھی ایشوز ہوتے ہیں، یہ آپ لوگوں کا حق ہے، اور ہم بحیثیت نمائندے آپ لوگوں کو جواب دہ ہیں اور ہر فورم پہ آپ لوگوں کو جواب دہ ہوں گے انشاءاللہ۔ لیکن میری گزارش یہ ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ نہ لڑیں، اور یہ کریڈٹ وریڈٹ کے چکر ہیں ان سے باہر نکلیں۔ ایک اچھا کام یہ اللہ کی رضا کے لیے کریں، اللہ بھی خوش ہوگا، اور جس مقصد کے لیے آپ نکلے ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ پورا ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔